नाज़रीन इकराम, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल अरशद शरीफ को जो इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू में उन्होंने बड़ी अहम बात की और वो अहम बात हमने आपको पहले भी बताई थी, कल आपको बताई थी, लेकिन उसके बाद सोशल मीडिया पर एक बहस जारी है और उस इंटरव्यू के फौरी तौर पर बाद वसीम बादामी ने उस बात की न सिर्फ तरदीद की बल्कि उन्होंने कहा कि अस्करी ज़राए मेरे ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान ने खुद अप्रोच किया था, एस्टेब्लिशमेंट ने अप्रोच नहीं किया था। वो तीन बातें थी जो कि शुरू में हमने आपके सामने रखी थी कि एक तो वज़ीर आज़म इमरान खान को या इस्तीफा देना चाहिए, अदम एतमाद में कामयाब होना को फेस करना चाहिए, या फिर तीसरी और आखिरी जो चीज उनके सामने रखी गई थी कि अर्ली इलेक्शन। तो उन्होंने कहा कि अर्ली इलेक्शन पर तो ठीक है, मैं इत्तेफाक कर सकता हूँ, इस्तीफा का मैं सोच भी नहीं सकता और तहरीक अदम एतमाद फेस करने के लिए मैं तैयार हूँ। ये बात जब हुई तो उसके बाद वसीम बादामी ने इस चीज की तरदीद की और सोशल मीडिया पर वो चीज वायरल हो गई कि अस्करी ज़राए कौन है और किससे वो बात कर रहे हैं। आज जब हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक तकरीब से खिताब किया तो उस तकरीब में जो एक स्टेटमेंट उन्होंने दी और वो स्टेटमेंट कुछ यूं थी कि हमें तमाम ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए। रूस के वाले से उन्होंने कहा कि जो यूक्रेन पर इन्वेजन वो कर रहे हैं इसकी हम मजम्मत करते हैं और ऐसा नहीं होना चाहिए, तमाम बातचीत तमाम मसाइल का हल बातचीत में मौजूद है और डायलॉग होना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि यूएस के साथ हमारे जो ताल्लुकात है वो बेहतर है और इसे मजीद बेहतर भी होना चाहिए। तो इससे जो एक परसेप्शन इस वक्त लिया जा रहा है और लोग ये समझ रहे हैं कि शायद आर्मी चीफ जो है वो इस वक्त अपोजिशन से जा मिले हैं। जिस तरीके से अमेरिका ने साजिश किया, इनको चाहिए था कि आपको पाकिस्तान का दिफा करना चाहिए था, इस साजिश को नाकाम बनाना चाहिए था, लेकिन आप सब ने इस साजिश के सामने घुटने टेक दिए हैं और घुटने इस किस्म के लिए टेक दिए हैं कि हम हमेशा के लिए तारीख में आपका नाम पता नहीं किन अल्फाज से याद रखा जाएगा। ये बातें इस वक्त सोशल मीडिया पर जो चल रही है और दूसरी तरफ अहम चीज जो है वो शहबाज शरीफ का एक बयान है। शहबाज शरीफ ने कल शहजाद इकबाल जी न्यूज़ के एंकर जो है उनके प्रोग्राम में जाकर कहा, शहजाद इकबाल ने सवाल किया कि आप ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हम अमेरिका के बगैर रह नहीं सकते, अमेरिका के बगैर हम कम्पीट नहीं कर सकते। तो इसके जवाब में उनका कहना था कि जो भिखारी होते हैं वो कौम कभी चूज नहीं कर सकती कि क्या हमने करना है, वो कभी चॉइसेबल नहीं होती। तो इस किस्म का स्टेटमेंट देना और फिर पाकिस्तानियों के अगेंस्ट देना, आखिर ये शख्स हमारा वजीर आजम बनने लगा है, वजीर आजम बनने के ख्वाब देख रहा है। मसला ये नहीं है कि हमारी कौमी तशख्खुस पामाल हो रहा है, मसला ये है कि हमारी तर्जुमानी सही लफ्जों में नहीं की जा रही। हमारी तर्जुमानी एक गुलामाना तर्जुमानी है जो कि कोई भी इसको पसंद नहीं कर रहा। अगर आप बाहर जाते हैं, लोगों से पूछते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि लोग इस वक्त समझ के आ रहे हैं। वो इस बयानियों को किसी तौर पर तकवीत नहीं दे रहे, वो इस बयानियों को किसी तौर पर एक्सेप्ट नहीं कर रहे, वो इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे कि हम भूखे नंगे मरने के लिए तैयार हैं मगर जो किसी की गुलामी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। और ये चीज आपको सोशल मीडिया पर ना सिर्फ नजर आती है बल्कि बाहर जाकर किसी से भी आप बहस कीजिए, वो इस बात में अब फंस चुका है कि हम बतौर कौम गैरतमंद कौम है, हमने गैरत का मुजाहिरा करता है और हम बेगैरती नहीं करेंगे। जो तर्जुमानी वहां पर की जा रही है मेरे ख्याल में वो दुरुस्त तरीके से नहीं हो रही। आर्मी चीफ ने जो स्टेटमेंट दिया, इस स्टेटमेंट की डिटेल्स में भी हम जाएंगे और शहबाज शरीफ ने जो बयान दिए इसके पीछे मुहर्रिकात बुनियादी तौर पर क्या हो सकते हैं इसकी डिटेल्स में भी हम जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, आज सुबह आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहा जा रहा है कि मौजूदा हुकूमत और इस वक्त आर्मी चीफ के माबेन काफी फासले बढ़ चुके हैं। बहुत सारे लम्हात पर यह कहा जाता है कि शायद वजीर आजम इमरान खान और आर्मी चीफ अब उनकी मुखालफत की वजह से ये तमाम चीजें फेस कर रही है। लेकिन चूंकि अब वजीर आजम इमरान खान ने एक तो चुप का रोजा उस वक्त ही तोड़ दिया था जब इनको मालूम हुआ कि ये साजिश कई बाहर से हो रही है और तमाम चीजें उन्होंने सामने रखी, तमाम चीजों को कौम के सामने पेश की। लेकिन उसके बावजूद भी हमारे इदारों के साथ कुछ ऐसे इत्तेफाक है कि उनके साथ कुछ ऐसे मौजूदात पर उनकी इख्तिलाफात थे और वो स्टिल अभी तक है। तो उसके बाद से वजीर आजम इमरान खान का तख्ता उलटने का जो टास्क था वो तो असल में बाहर से दिया गया, लेकिन यहाँ पर जो पाकिस्तान में कुछ इदारे हैं वो एज अ सपोर्टिव टूल्स उनके लिए किरदार अदा करते रहे। न्यूट्रल आप सियासत से रहे मगर सवाल यहाँ पर यह बनता है और जो पाकिस्तानी कौम सवाल पूछना चाहती है
کہ کیا اگر باہر کا ملک کوئی غیر ملکی کوئی بیرونی ملک پاکستان کی اندرونی معاملات کو ڈسکس کر رہا ہے اور وہاں باہر سے بیٹھ کر پاکستان کے اندرونی رجیم کو وہ چینج کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے تو پھر مجھے یہ کہنے میں کوئی بھی ڈر نہیں ہے کہ وہ کل کو پاکستان کو بھی خرید سکتے ہیں. آج رجیم چینج کر رہے ہیں, کل وہ یہ کریں گے, کیونکہ بڑی آسانی سے وہ کر سکتے ہیں. اگر اتنی آسانی سے صرف 4 مہینوں کی محنت کی وجہ سے اور چند روپوں کی پاکستان کی سرزمین یا پاکستان کی رجیم کو وہ تبدیل کر سکتے ہیں تو پھر مان لیجئے کہ پاکستان کا جو سرزمین ہے وہ بھی خطرے میں ہے. اور یہ بات میں جذبات میں آ کر نہیں کر رہا, یہ بات میں کوئی جذباتی ہو کر نہیں کر رہا. اس کی وجہ یہ کہ آپ نے تمام چیزوں کو دیکھنا ہے. یہ بہت سارے دنوں سے جو یہ ڈرامے چل رہے ہیں اور جس طریقے سے یہ تمام چیزیں ایکسپوز ہو رہی ہے. پھر بیکاری قوم کانٹ چوز, یہ شہباز شریف کی جو الفاظ ہیں کہ بیکاری قوم کسی بھی طور پر اپنا انتخاب خود نہیں کر سکتی. مطلب ٹھیک ہے پاکستان اکنامکلی ٹھیک نہیں ہے, پاکستان سٹیبل نہیں ہے, مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ قوم بیکاری ہے, یہ قوم بھوکی ہے. یہ قوم بھوکی تو رہ سکتی ہے مگر بے غیرت نہیں رہ سکتی. یہ قوم اپنی غیرت کسی بھی حد تک لے کر جا سکتے ہیں مگر اس قوم میں بے غیرتی کی کوئی نشانی نہیں ہے. اور یہ آپ دیکھیں گے اگر یہ عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ آپ کو نظر بھی آئے گا اور یہ آپ کو تمام چیزیں واضح بھی نظر آئے گی. اس کی وجہ یہ کہ جو سچویشن چل رہی ہے اور جس طریقے سے بیانیہ بن رہا ہے اور قوم کے دماغوں میں ایک چیز بیٹھ رہی ہے, اس سے آپ اندازہ 100% لگا سکتے ہیں کہ ہماری قوم جو ہے وہ غلام نہیں ہے, آزادانہ سوچ کی مالک ہے. اور جب آزادانہ سوچ کی وہ مالک ہوتی ہیں تو پھر وہ ایسے ہی فیصلے کرتی ہیں, وہ ان کے جو مخالف ہوتے ہیں پھر ان کے بھی آپ سمجھ لیجئے کہ ان کے حق میں بھی نکلتی ہیں. یہ وہ سٹیٹمنٹ تھا جس کی وجہ سے آج جو سوشل میڈیا پر بحث ہو رہی ہے. لیکن شہباز شریف, اچھا دوسری طرف جو اہم چیز ہے وہ بھی آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. وفاق میں شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بننا چاہتے ہیں پرائم منسٹر. صوبے میں اپنے بیٹے حمزہ شہباز کو وہاں پر انہوں نے لگا دیا ایز اے چیف منسٹر, وہ کینڈیڈیٹ ہے. ایک تو ایک خاندان ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی ان لیڈرز پر مجھے ترس آتا ہے جو ان بچوں کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں. ایک تو آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ جس طریقے سے, لیکن پھر ان سے آپ آزاد سوچ کی کیا ایکسپیکٹیشن رکھ رہے ہیں. پھر امریکہ اگر ان کے پینٹ بھی اترواتے ہیں تو یقینی طور پر ان کو کوئی حرج نہیں ہوتا کیونکہ ان کو بنائے جاتے پاکستان مسلم لیگ نون میں کہ یہ غلام ذہن کے مالک رہے. پھر یعنی آپ دیکھیے حمزہ شہباز کی کیا عمر, لیکن پنجاب کی کابینہ میں جو پنجاب کی سیاست میں پاکستان مسلم لیگ نون کے بڑے جید لوگ بیٹھے ہوئے, بڑے نام رکھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے, لیکن آفرین ہے شہباز شریف اور نواز شریف پر کہ کبھی ان کو نہ گھاس ڈالی ہے اور نہ ان کو کبھی کسی طور پر جسٹیفائی کیا کہ ان کو وزیر اعلیٰ آنا چاہیے. اپنے خاندان سے باہر نکل جاؤ بھائی, یہ پارٹی کبھی ریزسٹ نہیں کر پائے گی. یہ اگر اپنے خاندان, لیکن اس میں پھر وہی چیز میں کہوں گا کہ جب تک آپ میں خود اپنی صلاحیت نہیں ہوتی, جب تک خود آپ دوسروں کو مواقع فراہم نہیں کرتے, جب تک آپ خود ایک آزادانہ سوچ کے مالک نہیں ہوتے تب تک آپ کرتے ہیں. تو پھر امریکہ کی غلامی تو یہ اس طریقے سے قبول کریں گے اور بڑے خوش دلی سے قبول کریں گے. اس کی وجہ یہ کہ ایک تو پیسہ بھی ساتھ میں مل رہا ہے, دوسرا ان کی کرسی بھی ساتھ میں مل رہی ہے, اور تیسری اور اہم چیز وزارتیں اور مراعات بھی ساتھ میں مل رہی ہے. امریکہ کی خوشنودی بھی حاصل کر رہے ہیں. پاکستانی قوم اگر باہر میں جاتی ہے تو باہر میں جائے, ان کو کوئی پرواہ تو نہیں, ان کا تو کوئی خیال نہیں. تو یہ وہ تمام چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اس کے ساتھ ساتھ آرمی چیف نے جو بیان دیا, اس بیان سے لوگ یہ آغاز کریں کہ شاید آرمی چیف سے یہ توقع نہیں کی جا رہی تھی, مگر ان کا سٹیٹمنٹ ہے, ایک آفیشل سٹیٹمنٹ ہے, آپ اسے ایگری کریں ڈس ایگری کریں, ان کا سٹیٹمنٹ ہے. یہ تھے وہ تمام سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اسی کے ساتھ مجھے ارمان خان کو دیجیے.